अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स। होप करते हो आप सब ठीक और खैरियत से होंगे। मुनीब के आंसुओं ने अदन की हथेली भिगो दी थी। अदन की पलकों में इर्तियाश पैदा हुआ। मुनीब को इसकी उंगलियों में हरकत सी महसूस हुई। उसे लगा उसे नई ज़िंदगी मिल गई। वो बिना आंसू साफ किए डॉक्टर को बुलाने भागा। डॉक्टर डॉक्टर वो अदन ठीक हो रही है। मुनीब ठीक से बोल भी नहीं पा रहा था। मुबारक हो, अदन को होश आ रहा है। आप ठीक हो रही हैं, पर कोशिश करें किसी किस्म की परेशानी से दूर रखें इनको, और ना ही कोई परेशानी वाली बात बताएं। डॉक्टर ने अदन को चेक करके मुनीब को हिदायत दी। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मुनीब के आंसुओं में और शिद्दत आ गई थी। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि अदन को होश आ गया है। उसने अपनी हथेलियों में इसका मासूम सा चेहरा भर लिया। वो इसके चेहरे को छुआ तो उसे सच में यकीन हुआ कि उसकी अदन को होश आ गया है। उसने दिल में अपने रब का शुक्र अदा किया। मुनीब अदन बोलने की कोशिश कर रही थी। हाँ अदन बोलो, कैसी तबीयत है अब तुम्हारी? वो उसके रुखसार पर अपनी उंगलियां फेरता हुआ फिक्रमंदी से पूछ रहा था। मैं ठीक हूँ मुनीब। अदन तुमने मेरी जान निकाल दी थी। पता है मैं कितना परेशान हो गया था। ऐसा भला कोई करता है? मैं पल पल मरता था, पल पल जीता था। मुनीब की आंखों में आंसू थे। मासूम सा चेहरा बनाकर वो एक छोटे बच्चे की मानंद शिकवा कर रहा था। मुनीब का मासूम सा चेहरा देखकर अदन के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई, जो काफ़ी अरसे से कहीं खो चुकी थी। अदन कभी मुझे ऐसे छोड़कर नहीं जाओगी ना? प्लीज़ अदन मुझे छोड़कर मत जाना। हाँ अगर तुम मेरे साथ खुश नहीं होगी तो मैं तुम्हारी लाइफ से दूर चला जाऊँगा, पर वादा करो तुम अपना ख्याल रखोगी ना? मुनीब ने अदन का हाथ पकड़ लिया। अदन ने पहली बार मुनीब की आंखों में अपने लिए इतनी फिक्रमंदी देखी थी। ज़िंदगी में पहली बार कोई ऐसा था जो अदन को खोने के ख्याल से भी खौफज़दा हो जाता था। तुम रेस्ट करो, मैं चलता हूँ। अभी अभी होश आया है तुम्हें, मैं तुम्हें परेशान कर रहा हूँ। वैसे भी डॉक्टर ने कहा तुम्हें किसी किस्म की परेशानी से दूर रखूं। तुम्हारी हालत का जिम्मेदार मैं हूँ। कहीं तुम फिर से ये कहते ही मुनीब उठ खड़ा हुआ। अदन ने मुनीब का हाथ पकड़ लिया। मुनीब मत जाओ प्लीज़, यहीं रहो मेरे पास। मुनीब ने अदन को हैरत भरी निगाह से देखा। सच मैं यहीं रहूं तुम्हारे पास? मुनीब वापस से बैठ के ओह अच्छा शुक्रिया। मैं सिर्फ यहाँ नहीं, उम्र भर तुम्हारे साथ रहने को तैयार हूँ। तुम ज़रा हाँ तो करो। मुनीब की इस हरकत पर अदन बेसाख्ता हंसी। मुनीब का दिल कर रहा था वक्त थम जाए, वो यूं ही अदन को मुस्कुराता हुआ देखते रहे। अदन कितने अरसे बाद मुस्कुराई थी ना, कितना खूबसूरत पल था मुनीब के लिए। मम मुझे ये समझ नहीं आती, आखिर उन्होंने पकड़ा कैसे हमें? बॉस हकलाते हुए इन तीनों से कहने लगा। अभी वो तीनों कुछ कहने के लिए मुंह ही खोलने वाले थे कि ब्लैक टाइगर रूम में दाखिल हुआ और तंज़िया लहजे में कहने लगा, मेजर रामदास तो आप क्या फरमा रहे थे? दोबारा से पूछिए और हमसे पूछिए, हम हैं ना आपके हर सवाल का जवाब देने वाले। तब तक तो तुम कौन हो? और मेरा नाम रामदास नहीं है ना, मैं कोई मेजर हूँ। मुझे आज़ाद कर दो। रामदास जो बदहवासी में चीखने लगा। इतना डर क्यों रहे? ब्लैक टाइगर उदास हो उसके करीब आकर बोला और अपने दोनों हाथों से रामदास की गर्दन को एक खास जाविये में घुमाया। रामदास के जिस्म ने एक झटका खाया। वो ऐसे तड़पने लगा उसे किसी ने इलेक्ट्रिक शॉक लगा दिया। और साथ ही भयानक अंदाज में चिल्लाने लगा, मम्मा मुझे ठीक कर दो, मैं सब बताऊंगा, भगवान का वास्ता मुझे इस अजियत से निकालो। इसकी चीखें पूरे फार्म हाउस में गूंज लगी। बाकी तीन बॉस का हाल देखकर थर थर कांपने लगे थे। इनके रंग जर्द पड़ गए थे। मुझे तुम्हारे सवाल का जवाब तो देने दो प्यारे। तुमने हमारे बॉस की मौत का जो प्लान बनाया था और जहाँ तुमने मिनल हायर किए थे, इनके बारे में क्या ख्याल है तुम्हारा? खुदा का वास्ता मुझे इस अजियत से निकालो। रामदास मुसलसल तड़प रहा था। इसके चेहरे पर शदीद तकलीफ के आसार थे। मेजर रामदास तुम्हें क्या लगा था डार्क वेब तुम्हारे सारे करतूत छुपा लेगी? तुम वहाँ से क्रिमिनल हायर करोगे, ड्रग्स का कारोबार करोगे, पाकिस्तान के मासूम बच्चों को ज्यादती का निशाना बनाओगे, हमारी साइंटिफिक रिसर्च को चोरी करोगे। तुम्हारी हराम की कमाई और हराम का काम तुम्हें बचा लेंगे। हम अल्लाह के सिपाही हैं। हमारा मकसद सरकार की खुशनुदी, पैसा कमाना और अयाशी करना नहीं है। तुम महज डार्क वेब थी। अगर तुम समंदर के तह में भी घुस जाते तो हम तुम्हें वहाँ से ढूंढ निकालते। ब्लैक टाइगर गुस्से और नफरत से फनकारा था। अब मैं तुम्हें जो कहूँगा शराफत से हर बात मानोगे तुम मेरी? नहीं, अभी तो ये शुरुआत है। मैं तुम्हारा वो हश्र करूँगा कि तुम मौत भी मांगोगे तो वो भी नहीं आएगी तुम्हें। ब्लैक टाइगर का लहजा इतना करख्त और खौफनाक था कि बाकी तीनों भी कांप कर रह गए। रामदास अजियत और दर्द से चिल्लाते हुए कहने लगा, भगवान का वास्ता, तुम्हें तुम्हारे अल्लाह का वास्ता, मुझे इस अजियत से निकाल दो। तुम जो कहोगे मैं वो करूँगा, बस तुम मेरी अजियत ख़त्म कर दो। ब्लैक टाइगर तल्खी से मुस्कराया और रामदास को बालों से पकड़ के एक ज़ोरदार झटका दिया। रामदास की हालत ठीक होने लगी थी। अदन ने मुनीब की जानिब देखा। अदन कुछ कहना चाहती थी पर खामोश हो गई। हाँ बोलो, खामोश क्यों हो गई हो मुनीब? वो मामा पापा, अदन ने धीमे लहजे में कहा, फिर खामोश हो गई। अदन से ठीक से बोला नहीं जा रहा था। मामा पापा से मिलना है? मुनीब अदन की अधूरी बात समझ गया था।
عدن کو بولنے میں تکلیف ہو رہی تھی۔ عدن نے خاموشی سے سر ہلایا اور نظریں نیچے کر لیں۔ ٹھیک ہے، تم جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ، پھر میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ آؤں گا، پر ابھی تم کچھ مت بولو، تم سے بولا نہیں جا رہا، ابھی ریسٹ کرو۔ عدن نے خاموشی سے آنکھیں بند کر لی۔ چھوڑ آؤں گا؟ کیا واقعی منیب مجھے چھوڑ آئے گا؟ ہاں تو ٹھیک ہے، چھوڑ دینا، اچھی بات ہے۔ عدن دل ہی دل میں خود سے سوال کر رہی تھی، خود کو خود جواب دے رہی تھی۔ کہیں نہ کہیں منیب کو کھونے کا ڈر عدن کو بے چین کر رہا تھا۔ رام داس ابھی بھی کانپ رہا تھا، اس کے چہرے سے واضح خوف جھلک رہا تھا۔ بلیک ٹائیگر نے دیوار پر لگا ریڈ بٹن دبایا۔ بیپ کی آواز آتے ہی باقی 3 قیدیوں کو الیکٹرک چیئرز پلک جھپکتے ہی فرش کے نیچے موجود تہہ خانے میں چلی گئی تھی اور فرش برابر ہو گیا۔ رام داس نے خوف سے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ بلیک ٹائیگر اس کی حالت دیکھ کر نفرت بھر لہجے میں بولتے ہوئے آگے بڑھا، میری بات تو غور سے سنو، یہ تمہارا ٹرانسمیٹر ہے جس پہ اپنے باس سے بات کرتے ہو، سب سے پہلے تو اسے اطلاع کرو کہ مشن مکمل ہو گیا ہے اور وہ فائل تمہارے پاس پہنچ چکی ہے، یہ اطلاع پہنچاؤ، اس کو جلدی کرو، ہوشیاری دکھائی تو تمہارے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے کتوں کے آگے ڈال دوں گا۔ بلیک ٹائیگر کا لہجہ اس قدر سرد اور بھیانک تھا کہ رام داس کانپنے لگا۔ اتنے میں بلیک ٹائیگر کی واچ وائبریٹ کرنے لگی۔ بلیک ٹائیگر آپریشن روم میں چلا گیا۔ بلیک ٹائیگر نے کلائی پر بندھی واچ کے ڈائل کو ٹچ کیا اور بولا، بلیک ٹائیگر اسپیکنگ اوور، مشن کی تفصیل بتاؤ، اور باس کی نرم مگر سنجیدہ آواز سنائی دی۔ بلیک ٹائیگر، سارے انتظامات مکمل ہے تو رام داس کو خود بھیجو گے تم یہاں؟ بلیک ٹائیگر سے پوچھنے کی یہ رسک نہیں لیا جا سکتا۔ ایجنٹ 009 کا قد کاٹ رام داس جیسا اور لہجہ بدلنے کا فنی مشن ہے، کتنا اہم ہے؟ کچھ عرصے تک کے لیے ہمارے دشمن ملک کے حوصلہ پست رہ سکتے ہیں اور دہشت گردی کی ایک آگ سر پڑ چکی ہے۔ اب ہم اپنے 2 ایجنٹس کھو چکے ہیں۔ بلیک زیرو نے تھوڑی سانس لی اور مزید کہنے لگا، دھرتی ماں کی حفاظت کی خاطر ہی ماؤں کے بیٹے قربان ہوتے ہیں اور لہو کی قربانی کبھی رائے گا نہیں جاتی بلیو کیٹ۔ بلیک ٹائیگر سخت لہجے میں بولا، مجھے گھر جانا ہے، مجھے ماں بابا سے ملنا ہے۔ عدن ڈاکٹر کے سامنے رونے لگ گئی، ایک چھوٹے بچے کی مانند ضد کرنے لگی، دیکھیں عدن میڈم، آپ ابھی کوما سے باہر آئی ہیں، آپ کو ریسٹ کی زیادہ ضرورت ہے، لہٰذا آپ ریسٹ کریں، آپ کے اسٹریس لینا بہتر نہیں۔ نہیں ڈاکٹر انکل، مجھے گھر جانا ہے، مجھے ڈسچارج کر دیں پلیز، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ عدن نے اٹھنے کی کوشش کی۔ عدن منیب کی جانب بڑھا۔ عدن کی آنکھوں میں آنسو تھے جس دیکھ کر منیب کے دل کو کچھ ہونے لگا۔ منیب، مجھے آپ سے بات کرنی، آئے میرے ساتھ۔ ڈاکٹر کو اپنے ساتھ لے گیا۔ دیکھیں منیب، عدن ابھی کوما سے باہر آئے ہیں تو میں آپ کو پہلے بھی سمجھایا تھا کہ ان کو کسی قسم کا ڈپریشن نہ دیں، ان کی صحت کے لیے بہتر نہیں، لہٰذا وہ جو کہیں جیسا کہیں بہتر ہوگا، آپ ان کی ہر بات مانیں۔ جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ۔ ڈاکٹر نے کہا ہے کہ کسی قسم کی ٹینشن نہیں لینا، ورنہ میری بچی کی جان جا سکتی ہے، میں کبھی بھی جنت کی تتلی بن سکتی ہوں۔ عدن نے معصوم سی شکل بنا کر کہا۔ عدن، بکواس بند کرو، خبردار دوبارہ مرنے کا بھی نام لیا تو میں تمہاری جان نکال کر رکھ دوں گا۔ منیب نے ناراض ہو کر کہا، میں مر جاؤں گی تو جان کیسے نکالو گے میری؟ عدن تپانے والی مسکراہٹ کرتے ہوئے بولی، عدن تم مار کھاؤ گی اب مجھ سے، ریسٹ کرو، شاباش، اچھے بچوں کی طرح سو جاؤ۔ منیب عدن کو بچوں کی طرح ٹریٹ کر رہا تھا۔ دیکھو میں مرنے والی ہوں، میری آخری خواہش سمجھ کے پورا کر دو۔ عدالت تو سزائے موت سے پہلے مجرم کو آخری خواہش پوچھتی ہے، مجھے گھر والوں سے ملوا دو، بابا کے علاوہ سب سے۔ عدن کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ ٹھیک ہے، بکواس کر رہی ہو تم، مرنے کا نام لینے سے ایک بار منع کیا ہے، تمہیں سمجھ نہیں آتی ایک بات؟ منیب غصے سے بولا، اور بابا سے کیوں نہیں ملنا؟ کیونکہ بابا نے خود تمہارے پاس مجھے چھوڑا، اب میں ساری زندگی ان سے نہیں ملوں گی، انہوں نے مجھے ایک نامحرم کے پاس چھوڑ دیا۔ عدن منیب سے غصے سے خوف زدہ تھی۔ عدن میری بات سنو۔ اف، عدن نے زور سے اپنا سر پکڑ لیا۔ عدن کیا ہوا، تم ٹھیک تو ہو؟ عدن، منیب میرے سر کہا بھی تھا ریسٹ کرو، سنتی تو تم ہو نہیں۔ عدن کی حالت خراب ہونے